जी, तो इस वक़्त मेरे साथ मौजूद हैं मैडम रायला टिवाना और हम लोग मौजूद हैं टिवाना हाउस के अंदर, जहाँ पर 5 फरवरी जो है कश्मीर डे भी सेलिब्रेट किया जा रहा है, क्योंकि हम नहीं भूले अपने कश्मीरी अवाम के साथ, हम हमेशा थे, हमेशा रहेंगे। इसके साथ-साथ 5 फरवरी मुशर्रफ साहब की जो है बरसी भी है और साथ में सानिया गुल प्लाज़ा के जो शहीद हैं, उनके ऊपर भी बात करनी है और मैडम रायला टिवाना ने इसको ऑर्गेनाइज़ किया और हर साल करती है, क्योंकि हमेशा शहीदों को जो है याद करना चाहिए। जी, मुझे ये बताइएगा सबसे पहले कि आप जो यहाँ पर हर साल 5 फरवरी को भी उसके ऊपर भी बात करते हैं, आप मुशर्रफ साहब की बरसी के ऊपर भी बात करते हैं, तो ना ही कश्मीर का मसला हल हो रहा है, ना ही हम बैरूनी दुश्मनों से मुकाबला कर पा रहे हैं और हमारे जो अंदरूनी दुश्मन हैं, कुछ अंदर के दुश्मन भी है, जो एक तो हमें नॉन मुस्लिम हमें शहीद कर रहे हैं और एक मुस्लिम हमें शहीद कर रहे हैं, क्या कहेंगे? मिनाइल, मैं आपकी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप एक तो अपने कीमती वक्त में से यहाँ हमारे पास आई। बेसिकली हम चिराग जला रहे हैं ताकि अंधेरे चढ़ जाएं मेरे पाकिस्तान के। कश्मीर 78 ईयर्स ओल्ड प्रॉब्लम है, जिसको कि अक़वाम मुत्तहिदा की बदनीयती की वजह से आज तक सॉर्ट आउट नहीं किया जा सका। वो बदनीयत हैं और हमारे बुज़दिल हैं जो OIC के अंदर भी इस मुकदमे को नहीं लेकर जा सके। हाँ, कुछ जुर्रतमंद लोगों ने इस मुकदमे को उठाया था, जिसमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे, जिसके अंदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब थे और हमारे लीडर्स ने भी इसको उठाया। मगर दबंग तरीके से जो उठाया गया वो या तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इसको लिया और या जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने बाबा कौम मोहम्मद अली जिन्ना के बाद इसको लेकर चले। तो कश्मीर को अगर ये हल करना चाहें, इनकी नीयत ठीक हो अक़वाम मुत्तहिदा के आलमी इदारों की, क्योंकि उनकी नीयत ठीक नहीं है, वो हमें धोखा दे रहे हैं, हमें फ़रेब दे रहे हैं और हर दफ़ा हमें एक नया ख्वाब दिखाकर और अपने वादे से मुकर जाते हैं और कोई ना कोई इल्ज़ाम हम पर लगा देते हैं। मगर मैं समझती हूँ कि हमारे दबंग किस्म के जो हीरोज़ थे, जो सच्चे ईमानदार पाकिस्तानी लीडरशिप थी, उसने ये मुकदमे लड़े हैं और अवाम भी लड़ रही है ये मुकदमे। कश्मीर के लोगों को हम सुर्ख सलाम पेश करते हैं जो शहीद हो चुके, अपनी फ़ौज को मैं सुर्ख सलाम पेश करती हूँ जो शहीद हो चुके, और हम समझते हैं कि यह मुकदमा लड़ा जाना चाहिए और इसको अक़वाम मुत्तहिदा के कानून के मुताबिक कश्मीरियों को उनकी आज़ादी का हक़ दिया जाए और फ़लस्तीन को निजात दी जाए। सोशल ईवल जो इस वक्त इसराइली लोग हैं और उनका सपोर्ट जो कर रहा है सुपर पावर अमेरिका कर रहा है। अमेरिका का एतमाद हर एक के ऊपर से ख़त्म हो चुका है, क्योंकि उनकी इतनी दोगला पॉलिसी है। जब वो कमज़ोर पड़ते हैं, उनके पास खुराक की कमी होती है, तो वो शहरों की तरफ रुख करते हैं, के रियासतों की तरफ रुख करते हैं और वहाँ से मज़लूमों के ऊपर कुछ भी जो मेहनत कश हैं, गयूर हैं, बेज़र हैं, अमन पसंद लोग हैं, उनके ऊपर अटैक करते हैं, बहाना तलाश करते हैं और फिर उनकी रोज़ी रोटी छीन कर भाग जाते हैं। तो पाकिस्तान स्टडी सर्कल का जो एक मेन ब्रांच है वो है इंटरनेशनल पीस यूनाइटेड मूवमेंट, जिसे हम लोगों को ख़बरदार करते हैं, उठाते हैं कि आप उठो और अपने हकूक़ की जंग लड़ो। जनरल परवेज़ मुशर्रफ के बड़े कारनामे हैं और उनका ये सबसे बड़ा क्रेडिट है कि उन्होंने पाकिस्तान को महफूज और मुस्तहकम बनाया। मैं सब शॉर्ट करती हूँ। उनकी पूरी मुशर्रफ साहब को समंदर को क्रूज़ों में बंद करती हूँ कि उन्होंने पाकिस्तान को मजबूत मुस्तहकम बना के ग्रीन पासपोर्ट को इज्जत दी। मेरी पहचान, मेरी शान, पाकिस्तान और सबसे पहले पाकिस्तान। और अगर वो सब जो है कानून एक्सेप्ट नहीं करते नवाज शरीफ साहब, और जब मुशर्रफ साहब वहाँ पर थे और हम कश्मीर तकरीबन हम हासिल कर चुके थे, कारगिल को तो आप क्योंकि पाकिस्तान की बेटी हो तो आपको दुख नहीं होगा तो किसको होगा। मगर जश्न मनाते हुए ये लोग जो आज जश्न मना रहे हैं धूप के ऊपर, इफलास के ऊपर, इदारों को बेचकर, मुशर्रफ साहब ने तो कशकोल तोड़ मारा था, मगर ये इदारों को बेच रहे हैं। पाकिस्तान के टैक्सों से बने हुए इदारों को ये फ़रोख्त करने की हैसियत रखते नहीं है। मगर क्योंकि पाकिस्तान की आवाम जो है वो मेरी समझ में नहीं आ रहा कि उसको क्या हो गया है, वो या तो ज़हनी सलाहियतें अपनी खो चुकी है या उसके अंदर एतमाद की कमी आ चुकी है, क्योंकि वो अपने डाकुओं को, अपने बच्चों के कातलों को वो नारे लगाते हुए उनको आला मनसब पर बिठा रहे हैं। आप मुझे बताओ ना कि पाकिस्तान के इदारे खसारे में जा रहे हैं और जो पाकिस्तान को लूट रहे हैं वो दिन दुगनी रात चौगनी ऐश कर रहे हैं।
اس وقت جو پاکستان کی قوم کی بے جھنڈا حرمتی کون ہوئی ہے، چلائے گا؟ منائل ایک بات کروں گی کہ جو اس وقت پاکستان کی قوم کی بے حرمتی کر رہے ہیں کہ گٹروں میں گر کر ہم مر رہے ہیں، ہمارے بچے کچل رہے ہو، ہمیں بے روزگار کر رہے ہو، ہمیں ذلیل و خوار کر کے رکھ دیا ہے، تو یہ اس کے اندر ان کی بلیک شیپس ہیں، ان کے چمچے ہیں، ان کے جو مافیاز کے چیلے چپاڑے ہیں، وہ سب کچھ یہ کر رہے ہیں، اور اگر کوئی آواز اٹھاتا ہے تو اس کی آواز بند کر دی جائے گی۔ ثانیہ گل پلازا پہ کچھ بتائیں۔ ثانیہ گل پلازا کے اوپر صرف پیسے کا معاملہ ہے۔ جنرل مشرف کو لاکھوں ان پہ درود اور لاکھوں سلام کہ انہوں نے ان کی ساری وہ جو چوری تھی نا، چور بازاری کو بند کر دیا تھا، لوگ بلدیاتی الیکشنز کروا کر، اور نچلی سطح پر جو تھے وسائل ان کو شفٹ کر کے، تو میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت مشرف صاحب کا ہی کما رہے ہیں یہ لوگ، انہی کو کھا رہے ہیں، خود انہوں نے کبھی کوئی کام نہیں کیا، اگر مصطفیٰ کمال صاحب نے بھی کیا تو جنرل مشرف کے حید نے کیا، اس کے بعد سب کی صلاحیتوں کو کیا ہو گیا۔ تو اسی طرح سے میں سمجھتی ہوں کہ بلدیاتی لوکل سسٹم بہت امپورٹنٹ ہے۔ یہ جو اس وقت لڑ رہے ہیں کہ کراچی کو صوبے بننے چاہیے یا کراچی کو وفاق کے پاس جانا چاہیے، کیوں جائے؟ سندھ کا مین تاجر شہر ہے۔ برادری کیوں چاہتی ہے کہ کراچی وفاق کے پاس چلا جائے؟ تاجر برادری اگر جینیس ہوتی، سمجھدار ہوتی، تو آج ٹیکسوں کا بوجھ اس قدر ہمارے اوپر نہ لاد دیا جاتا۔ آج کی تاجر برادری سے میں بالکل یہ بات کہوں گی کہ آپ کے گناہوں کی سزا ہمیں مل رہی ہے، عوام کو، پولیٹیشینز کو مل رہی ہے، اسٹوڈنٹس کو مل رہی ہے، مزدور کو مل رہی ہے، کسان کو مل رہی ہے، کیونکہ آپ اوپر ہی اوپر بارگیننگ کر لیتے ہو۔ بالکل۔ میڈم آخری سوال، 28 ترمیم پر جو ہے کیا سائن ہونے چاہیے صدر کے یا نہیں؟ دیکھیں انہوں نے جتنی بھی ترامیم کی ہے پاکستان کے آئین کے اندر، وہ ایک غداری سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے۔ ان کو چاہیے کہ پاکستان کا جو 73 کا آئین ہے اس کو بحال کیا جائے، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو 3 بار آنا ہے، 4 بار آنا ہے، یہ اختیارات کی جنگ ہے، یا آپ نے سالے سالی بیٹے بیٹیوں کو اور اپنے نالائق اولادوں کو پروموٹ کرنا ہے، تو آپ کے ساتھ ہم مقابلہ کرنے کو تیار ہیں، کیونکہ ہماری اولادیں بہت پیچھے رہ گئی ہیں، اور آپ کے نکھٹو نالائق لوگوں کا یہ تو وہی بات ہو جائے گی کہ جیسے پہلے زمانے کے جو بادشاہ نالائق نکھٹو ہوتے تھے، وہ ایک بادشاہ کی وجہ سے پوری ریاستیں ختم ہو جاتی تھیں۔ تو ہم نہیں چاہتے پاکستان کو کبھی ختم کرنا، پاکستان کی فوج کے ساتھ سینہ بسینہ کھڑے ہیں، ہاتھ ان کے ساتھ ملا کر کھڑے ہیں، اور وقت آئے گا تو فوج کے آگے کھڑے ہوں گے، پہلے کفن ہم پہنیں گے، پھر ان کو ڈبوں میں کہیں کوئی جانے دے گا، اس لیے کہ میری فوج آفرین ہے، اس جیسی فوج پاکستان میں یا دنیا میں پروفیشنل فوج ہی نہیں ہے، ایک ایک سپاہی ہمارا غیرت مند ہے۔ میں آج کسی کو ہماری بھی برا فوج نہیں کو کہوں جو گی۔ ہے دوسری کنٹریز اپنی سیکورٹی کے لیے بلا رہی ہیں۔ آج منوایا اس نے پاکستان کو، ہاں۔ آپ فری ہینڈ تو دے کر ہاں، دیکھو، بالکل۔ آپ اس سپاہی کو جو اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو چھوڑ کر جا کر سرحد کے اوپر کھڑا ہوتا ہے، وہ کیا کما رہا ہے، کیا کر رہا ہے، مگر کما تم رہے ہو ان کے اوپر، اور ہم چاہیں گے کہ آپ اپنے طور طریقے، پولیٹیشین، بیوروکریٹس، چاہے وہ اس میں ہماری عدالتیں ہوں، چاہے وہ کوئی ہمارا نظام ہو، سب درست کر لو، کیونکہ ہم پاکستان فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، اور پاکستان فوج کو بھی ہم نے گھیرا مارا ہوا ہے پاکستان کے عوام میں، آپ کو بھی ہم بھٹکنے نہیں دیں گے۔ اور مشرف صاحب کے جو کیس ہیں، جو ان پہ غداری کے غداروں نے کیس بنائے ہیں، فوراً واپس لیے جائیں، مقدمہ بہت جلدی ہم ڈال دیں گے کورٹ کے اندر، ہم جانتے ہیں جسٹس نہیں ہوگا، مگر ایک دن آخری